दोस्तों, अल्लाह ने औरत को बहुत बड़ा मुकाम दिया है। एक नेक औरत सिर्फ अपने घर को नहीं बल्कि पूरी नस्ल को संवार देती है। अगर औरत नेक हो तो घर जन्नत जैसा बन जाता है, और अगर औरत दीन से दूर हो जाए तो घर की बरकतें ख़त्म होने लगती हैं। आज बहुत लोग ये जानना चाहते हैं कि आखिर एक नेक औरत की पहचान क्या होती है। हदीसों और बुजुर्गान दीन की किताबों में नेक औरत की कई निशानियां बताई गई हैं। आज हम उनमें से पहली दो बड़ी निशानियों को तफसील से समझेंगे। पहली निशानी, नमाज और पर्दे की पाबंदी। सबसे पहली पहचान एक नेक औरत की यह है कि वो नमाज की पाबंद होती है और पर्दे का एहतमाम करती है। जो औरत 5 वक्त की नमाज की हिफाजत करती है, अल्लाह ताला उसके दिल में नूर पैदा फरमा देता है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब औरत 5 वक्त की नमाज पढ़े, रमज़ान के रोज़े रखे, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करे और अपने शोहर की फर्माबरदारी करे, तो उससे कहा जाएगा कि जन्नत के जिस दरवाजे से चाहो दाखिल हो जाओ। हवाला मुस्नद अहमद। सोचिए, सिर्फ नमाज और दीनदारी की वजह से औरत को जन्नत की इतनी बड़ी खुशखबरी दी जा रही है, लेकिन आज शैतान ने बहुत सी औरतों को नमाज से गाफिल कर दिया है। कई औरतें घंटों मोबाइल चला लेंगी, ड्रामे देख लेंगी, लेकिन नमाज के लिए वक्त नहीं निकालेंगी। याद रखिए, जो औरत नमाज की पाबंद नहीं होती, उसके घर से सुकून धीरे धीरे ख़त्म होने लगता है। नमाज सिर्फ इबादत नहीं, बल्कि घर की बरकत का ज़रिया भी है। अब पर्दे की अहमियत सुनिए। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला फरमाता है, और ईमान वाली औरतों से फरमा दो कि अपनी निगाहें नीची रखें और अपनी शर्मगाह की हिफाजत करें। हवाला कुरान मजीद। नेक औरत खुद को गैर मर्दों की निगाहों से बचाती है, वो अपने जिस्म की नुमाइश नहीं करती। आज सोशल मीडिया ने बेहयाई को फैशन बना दिया है, लेकिन जो औरत अल्लाह से डरती है, वो अपनी इज्जत और पर्दे की हिफाजत करती है। आला हजरत इमाम अहमद रज़ा खान रहमतुल्लाह अलैह ने भी पर्दे की बहुत ताकीद फरमाई और लिखा कि औरत का असली जेवर उसकी हया और पर्दा है। हवाला इमाम अहमद रज़ा खान, फतावा रज़विया। दूसरी निशानी, शोहर की फर्माबरदार और घर की हिफाजत करने वाली नेक औरत की दूसरी बहुत बड़ी पहचान यह है कि वो अपने शोहर की जायज़ बातों में फर्माबरदारी करती है और उसके माल, इज़्ज़त और घर की हिफाजत करती है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुनिया एक फ़ायदा उठाने की चीज़ है और दुनिया की सबसे बेहतरीन नेमत नेक औरत है। हवाला सही मुस्लिम। नेक औरत अपने शोहर को तकलीफ़ नहीं देती। वो हर वक्त लड़ाई झगड़ा और बदजुबानी नहीं करती, बल्कि अपने अखलाक से घर को सुकून का गहवारा बना देती है। आज कई घर सिर्फ इसलिए टूट रहे हैं क्योंकि सब्र खत्म हो गया है। छोटी छोटी बातों पर लड़ाई, ताने और बेइज्जती आम हो चुकी है, जबकि नेक औरत वो होती है जो मुसीबत में भी सब्र करे। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं किसी इंसान को किसी इंसान के लिए सजदा करने का हुक्म देता, तो औरत को हुक्म देता कि वो अपने शोहर को सजदा करे। जामे तिरमिज़ी। इस हदीस का मतलब शोहर की अहमियत बताना है, सजदा करना नहीं, क्योंकि सजदा सिर्फ अल्लाह के लिए है। नेक औरत अपने शोहर की गैर मौजूदगी में भी उसकी इज्जत और माल की हिफाजत करती है। वो गैर मर्दों से बेवजह बातें नहीं करती, घर के राज बाहर नहीं बताती। ऐसी औरत पर अल्लाह की रहमत बरसती है। सदर शरिया मुफ्ती अमजद अली आज़मी रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि औरत का अपने शोहर की इज्जत करना घर की बरकत का सबब है। तीसरी निशानी, हया और नरम अखलाक। एक नेक औरत की सबसे खूबसूरत पहचान उसकी हया होती है। हया ऐसी नेमत है जो औरत की इज्जत को बढ़ाती है और उसे अल्लाह के करीब करती है। जिस औरत में हया होती है, उसकी बातें, चलना बोलना, पहनावा और लोगों से मिलने का तरीका सब शरीयत के मुताबिक होता है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हया ईमान का हिस्सा है। हवाला सही बुखारी। आज का दौर ऐसा हो गया है कि बेहयाई को मॉडर्न बनने का नाम दिया जा रहा है। सोशल मीडिया पर अपनी तस्वीरें दिखाना, गैर मर्दों से हंस हंस कर बातें करना, बेपर्दगी को फैशन समझना, ये सब एक मोमिना औरत की पहचान नहीं हो सकती। नेक औरत अपनी आवाज़, अपने लिबास और अपने अखलाक में हया रखती है। वो ये सोचती है कि अल्लाह मुझे हर वक्त देख रहा है। यही सोच इंसान को गुनाहों से बचाती है।
قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تو بات میں ایسا للچاو نہ لاؤ کہ جس کے دل میں بیماری ہو وہ لالچ کرے۔ حوالہ قرآن مجید۔ اس آیت سے معلوم ہوا کہ عورت کو اپنے بات کرنے کے انداز تک کا خیال رکھنا چاہیے۔ اب نرم اخلاق کی اہمیت سنیے۔ نیک عورت غصے والی، لڑاکو اور ہر وقت جھگڑا کرنے والی نہیں ہوتی۔ وہ اپنے بچوں، شوہر اور گھر والوں سے اچھے اخلاق سے پیش آتی ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سب سے بہتر وہ ہے جس کا اخلاق سب سے اچھا ہو۔ حوالہ صحیح بخاری۔ آج کئی گھر صرف اس لیے جہنم بنے ہوئے ہیں کیونکہ گھر میں چیخنا، گالی دینا اور بد زبانی عام ہو چکی ہے، لیکن نیک عورت اپنے اخلاق سے ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ دیتی ہے۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عورت کی اصلی خوبصورتی اس کا اچھا کردار ہے، نہ کہ اس کا دکھاوا۔ حوالہ امام احمد رضا خان فتاوی رضویہ۔ چوتھی نشانی، بچوں کی صحیح تربیت اور دین کی فکر۔ ایک نیک عورت صرف خود نیک نہیں ہوتی بلکہ اپنی اولاد کو بھی نیک بنانے کی کوشش کرتی ہے۔ وہ بچوں کو نماز، قرآن، ادب اور سنت سکھاتی ہے۔ آج بہت سے ماں باپ بچوں کو دنیاوی تعلیم تو دلا رہے ہیں لیکن دین نہیں سکھا رہے۔ نتیجہ یہ ہے کہ بچے بڑے ہو کر ماں باپ کی عزت تک بھول جاتے ہیں۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں ہر ایک ذمہ دار ہے اور اس سے اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ حوالہ صحیح مسلم۔ ماں کی گود بچے کی پہلی مدرسہ ہوتی ہے۔ اگر ماں نیک ہوگی تو بچے بھی نیک بنیں گے۔ اگر ماں ہی گانوں، ڈراموں اور فتنوں میں ڈوبی رہے گی تو اولاد پر بھی اس کا اثر پڑے گا۔ نیک عورت اپنے بچوں کو صرف کھانا اور کپڑا نہیں دیتی بلکہ دین اور اخلاق بھی دیتی ہے۔ وہ انہیں جھوٹ، گالی اور بے حیائی سے بچاتی ہے۔ صدر الشریعہ مفتی امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اولاد کو دین سکھانا ماں باپ کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے۔ پانچویں نشانی، صبر، شکر اور اللہ پر بھروسہ۔ ایک نیک عورت کی سب سے بڑی پہچان یہ ہوتی ہے کہ وہ ہر حال میں اللہ پر بھروسہ رکھتی ہے، چاہے غریبی ہو، بیماری ہو، گھر کی پریشانیاں ہوں یا لوگوں کی باتیں۔ وہ ٹوٹتی نہیں بلکہ صبر کرتی ہے۔ آج چھوٹی چھوٹی باتوں پر لوگ مایوس ہو جاتے ہیں، لیکن جو عورت اللہ والی ہوتی ہے وہ جانتی ہے کہ ہر تکلیف اللہ کی طرف سے امتحان ہے۔ قرآن شریف میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ حوالہ قرآن مجید۔ نیک عورت ہر وقت شکایتیں نہیں کرتی، وہ اپنے شوہر کی کم آمدنی پر تانے نہیں دیتی، وہ دوسروں کی دولت دیکھ کر جلتی نہیں بلکہ جو اللہ نے دیا اس پر شکر ادا کرتی ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کا معاملہ عجیب ہے، اسے خوشی ملے تو شکر کرتا ہے اور تکلیف ملے تو صبر کرتا ہے، اور دونوں اس کے لیے بہتر ہیں۔ صحیح مسلم۔ آج بہت سے گھر صرف اس لیے برباد ہو رہے ہیں کیونکہ صبر ختم ہو گیا ہے۔ ہر انسان چاہتا ہے کہ اس کی زندگی میں کوئی پریشانی نہ آئے، لیکن دنیا آرام کی جگہ نہیں، امتحان کی جگہ ہے۔ نیک عورت اپنے بچوں اور شوہر کو بھی صبر سکھاتی ہے۔ وہ ہر وقت اللہ سے دعا کرتی رہتی ہے، تہجد پڑھتی ہے، استغفار کرتی ہے اور گھر میں دین کا ماحول بنانے کی کوشش کرتی ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جس عورت کی موت اس حال میں آئے کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو وہ جنت میں داخل ہوگی۔ حوالہ جامع ترمذی۔ سوچئے کتنی بڑی خوشخبری ہے، لیکن اس کے لیے عورت کو اپنے کردار، اخلاق اور دینداری کو مضبوط بنانا ہوگا۔ یاد رکھیے نیک عورت صرف اپنے لیے جنت نہیں بناتی بلکہ پورے گھر کو جنت کا نمونہ بنا دیتی ہے۔ ایسی عورت سے اللہ راضی ہوتا ہے، فرشتے دعا کرتے ہیں اور گھر میں رحمتیں اترتی ہیں۔ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عورت اگر دیندار اور حیات دار ہو تو وہ پوری نسل کی اصلاح کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ حوالہ امام احمد رضا خان فتاوی رضویہ۔ دوستو ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں میں شیئر ضرور کریے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔